देवे। तो मेरी बहनों, अल्लाह ने कुरान दे 15वें पारे दे अंदर फरमाया कि पाक ही उस जात जेड़ी रातों रात अपने बंदे नू मस्जिद हराम तो मस्जिद अक्सा विच ले गई। मेरी बहनों, जेड़े महीने च आपां जिंदगी गुजार रहे हैं, हर महीने दा अपना मकाम है, हर महीने दी अपनी शान है, पर रजब दे महीने दी शान ही बड़ी वखरी है। रजब दे महीने दा मकाम बड़ा वखरा है। ये रजबुल मुरज्जब दा पाक महीना है। मेरी बहनों, ये महीना है जिस महीने दी 27 तारीख नु अल्लाह ने अपने यार नु आमिना दे लाल नु ज़मीन तो अर्शां ते बुला के आप दा दीदार कराया। मेरी बहनों, कितना प्यारा है महीना। मेरा नबी इस महीने दी एक रात नू अर्शां ते गए। मेरी बहनों, सुनो सुनो, अल्लाह पाक ने मेरे आका नू कितना मकाम दिता। मेरे आका करीम उम्मे हानी दे घर सो रहे सन, आराम फरमा रहे सन। 27 रजब दी रात आई, मेरे आका सो रहे। रब फरमाया जिबरील, अर्ज करदा है जी मौला जी रब्बे जलील। रब फरमाया जिबरील, अज जन्नत नू दुल्हन दी तरह सजा दे। अज जन्नत नु दुल्हन दी तरह सजा दे। अज सारे अर्शां नु सजा दे। अज 7 आसमानां नु सजा दे। ए जिबरील, हूरां नु कह दे नवे सिंगार कर लैन, फरिश्तियां नु कह दे तैयार हो जान। ए जिबरील, तू भी तैयार हो जा। तैयार हो के जन्नत च जेड़ी सारियां तो आला सवारी है, वो सवारी ले जा, मेरे यार नु अर्शां ते लेके आ। ए जिबरील, बरात बना लवी, बरात बना के मेरे यार नु लैन जावी। आओ मेरी बहनों, जिबरील मेरे आका वास्ते सवारी लब रहे हैं, सवारी तलाश कर रहे हैं। जन्नत च गया, जन्नत च सवारी लभदा है। जेड़ी सवारी वेंदा है, एक दूसरी तू सोहणियां पईयां लगदी। जिबरील सोचदा है, आंदा है ते सारियां ही सोहणियां, मैं किनू सोहणे वास्ते ले जावां। जे कि जिबरील ने वेखिया एक सवारी जेदा नाम है बुराक, वो सारे तू पासे ते होके रो रहे हैं। जिबरील आख्या है, बुराक क्या तू नहीं जानदा अज अर्शां ते आमना दा लाल आ रहा है, सारे अर्श वाले खुशियां मना रहे हैं, अज तू क्यों पिया रोना है? बुराक कहंदा है, जिबरील आमना दे लाल नू लियाण वास्ते सारे खुश खलोते ते मैं रो रहा क्योंकि कोई हंस के मना लेंदा है, कोई रो के यार मना लेंदा है। आखे जिबरील, सारे खुश ने कि शायद सोने नू लैन असां चले जाइए। मैं रो रहा, की पता रब नू मेरा रोना ही पसंद आ जावे। हले अब जिबरील गल्लां पिया करदा है, रब्बे काबा दी तरफों आवाज आई, ए जिबरील यो आवाज पिया आंदा है मेरे यार नू लैण वास्ते। ए बुराक ले जा जेड़े यार दे इश्क च नीर वहांदा है। अल्लाह फरमाए, इनू यार वास्ते ले जावी। वेखदियां बुराक च इतना हुसन आ गया कि जन्नत दियां सारियां सवारियां एक पासे, मेरे आका नू लैण वाला सवारी, मेरे आका नू ले आण वाला बुराक एक पासे। जिबरील ने मुहारा फड़ लिया, उम्मे हानी दे घर आया। आओ बड़ी मुखसिर बात सुनावांगी। उम्मे हानी दे घर आया, मेरे आका आराम फरमा रहे। जिबरील जगान लगा, जिबरील सोने नू उठान लगा। रब फरमाए, जिबरील खबरदार मेरे यार नू सद ना मारी, आवाज ना देवी। जिबरील अर्ज कीती, मौला तेरा यार सो रहा है, मैं किवें जगावां? अल्लाह ने फरमाया, यार जिबरीलू कबिल कदमई। जिबरील मेरे यार दे पैरां नू चुम ले, मेरे यार दे कदमां ते बोसा दे, मेरा यार आपे ही बेदार हो जाएगा। मैं सदके जावां, कुर्बान जावां। फरिश्तियां दा उस्ताद है, फरिश्तियां दा सरदार है, सिदरा ते रहण वाला जन्नत च रह। मेरे आका दा मकाम कितना है कि मेरे आका दा, मेरे कमली वाले आका दियां पैरां दियां तलियां नू फरिश्तियां दा उस्ताद चुम रहे। मेरी बहनों, मैं सदके जावां, फरिश्तियां दी उस्ताद मेरे आका दे पैर चुमे। जिबरील ने पैर चुम ले। जदों पैर चुमे मेरे आका जाग पे। मेरे सोने पुछया, फरमाया, जिबरील किवें आए? जिबरील अर्ज कीती, या रसूल अल्लाह सोनिया, इन्नल्लाह अश्ताका
इलाली काई का या रसूल अल्लाह आंदा सोनिया मैं तन्नू लेण आया ए जिबरील क्यों लेण आया आंदा सोनिया तन्नू लेण आया आख्या जिबरील क्यों लेण आया जिबरील आंदा सोनिया रब फरमांदा है कि महबूबा अज अरशां ते आ रब फरमांदा है महबूबा अज अरशां ते आ रब फरमांदा है जो मंगसे कर सा यार अता रब फरमांदा है जो मंगसे कर सा यार अता रब फरमांदा आई रात सतावीर जब दी मुलाकात रसूल ते रब दी इस राती होए ने कैद रहा रब फरमांदा है जो मंगसे कर सा यार अता रब फरमांदा कीता जिबरील इरादा किवें उठे सिया खुदा दा चुम दलियां सोना यार जगा रब फरमांदा है जो मंगसे कर सा यार अदा रब फरमांदा है। तो अल्लाह ने अपने महबूब वाल पैगाम भेजिया इन्नल्लाह अश्ताका इला लिखाइका या रसूल अल्लाह जिबरील आंदा सुनिया रब तुहानू अर्शां ते बुला रहा है तुहाडे नाल मुलाकात करना चाहंदा है मेरी बहनों मूसा ख्याला मैं तेनू मिलना है अल्लाह ना कर दिती मेरे ते तुहाडे नबी नू अल्लाह आपे अर्शां ते बुला रहा है मेरे आका उठे तैयारी कर लई तैयारी किवें कीती मेरे आका ने वजू फरमाया वल्लैल दियां जुल्फां च कंगियां फेर लईयां मजाक दे नैना च सुरमा पा लिया मेरे आका ने लिबास पा लिया तैयार हो गए सवारी ते चढ़ गए इंज लगदा है जिवें दूल्हा बारात लेके जा रहे इतने खूबसूरत मेरे आका लग रहे मेरी बहनों तुसां सारे जानदे हो 27 तारीख नू चन्न नहीं निकलदा ज्यादा अंधेरी रात होंदी है अल्लाह यार नू सैरां कराण वास्ते बुलाया अंधेरी रात च बुलाया क्यों बुलाया क्योंकि अल्लाह फरमाया काला इन्नी अलमू माला तालमून जेड़ा कुछ मैं जानदा वो कोई नहीं जानदा आख्या मौला तू यार नू सैर वास्ते बुलाया अते अंधेरी रात अल्लाह फरमाया लोगो जेड़ा आप नूर वाला होवे ओनू नूर दी लोड़ ही कोई नहीं जिथे मेरा यार जांदा है नूर आपे ही हो जांदा है मेरे आका अर्शां ते गए पहले अर्श ते गए इस्तकबाल होया दरवाजे खुलदे गए मेरे आका दूसरे ते गए तीसरे ते चौथे आसमान ते पंजवें आसमान छेवें आसमान सतवें आसमान मेरे आका करीम जदों जन्नत च गए रब फरमाया जिबरील सब तू पहले मेरे यार नू जन्नत दी सैर करा मेरे आका सैरां कीतियां फिर अल्लाह फरमाया 1.25 लाख नबियां नू अल्लाह ने हुक्म दिता ऐ नबियो तुसा सारे नबियो अज तुहाडा सरदार आ गया है मस्जिद च हाथ बन के खलो जाओ मस्जिद अक्सा दे विच अल्लाह ने सारे नबियां दियां लैना बनवा दितियां सारे नबी लैना बना के हाथ बन के खलोते मेरे आका करीम मस्जिद तशरीफ ले आए नबी हाथ बन के खलोते इमाम दा मुसल्ला खाली है मेरे आका करीम आए हर नबी इस्तकबाल करके आंदा सोनिया ए नबियां दे इमाम तशरीफ ले आओ आके सानू नमाज पढ़ाओ ते जिस नबियां नू नमाज पढ़ाई होवे उस नबी दी शान दा अंदाजा कोई ला सकदा है तो मेरी बहनों मेरी आका नबियां नू नमाज पढ़ाई फिर हर नबी नाल मुलाकात कीती फिर मेरे कमली वाले आका करीम इमामुल अंबिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सिदरा ते गए जिबरील आंदा सोने इथों अग्गा मैं नहीं जा सकदा तुसी आप सफर करो मेरे आका ला मकाना ते गए कुरान ऐलान करदा काबा कौसैन
جدو میرا نبی رب دے کول پہنچے اللہ یار نو انج ملیا جویں آپس وچ کوسین مل جاندی یار خدا وچ سمایا خدا یار وچ سما گیا میری بہنوں انج ملاقاتاں ہوئیاں ایک رات دی گل نہیں ہے 18,000 سال مفسرین نے آکھیا ہے ایک رات نہیں میرا تے تہاڈا کریم آقا 18,000 سال اللہ دے کول رہنے سانو ایک رات لگ دی ہے پر میرے آقا عرشاں تے 18,000 سال رہن 18,000 سال تو میری بہنوں واپس آن لگے تے میرے آقا کریم نے اللہ دی بارگاہ چ عرض کیتی مولا میں چاہنا جی میں مینوں معراج کرائیے میرے ہر امتی نو معراج کرا اللہ فرمان سونیا تیرے ورگی معراج تے میں نبیاں نو بھی نہیں کرائی تیری امت نو کیویں کراواں پر ہاں ہاں میرے یار تیرا آکھا ٹال نہیں سکدا اے میرے محبوب تیرے ورگی معراج کسے نو کروا نہیں سکدا تیرا آکھا میں ٹال نہیں سکدا تو کہنا معراج کرا آ سونیا تیری امت واسطے تحفہ دینا جیڑا تیرا امتی اس تحفے نو لے گا پڑھ لے گا او دی معراج ہو جائے گی محبوب عرض کی تھی اللہ کی تحفہ فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین نماز مومن دی معراج ہوئے گی 50 نمازاں ساڑے دے فرض ہوئیاں 50 نمازاں لیکن اے میرے نبی دی مہربانی ہے کہ جس نبی نے 50 نمازاں تو 5 کروا لیاں ایک گل بڑی لمبی ہے اگر میں کر دی جاواں تے تسی آک بھی جاؤ گے نالے تھک بھی جاؤ گے لیکن میں اتنا کہہ دیواں مختصر گل کہ 50 نمازاں امت تے فرض ہوئیاں تے ساڈے نبی اللہ دی بارگاہ چوتھی اسمان تو 9 باری واپس اللہ کول گئے تے نمازاں تھوڑیاں کرائیاں 50 تو 5 ہو گئیاں تے اللہ فرمایا سونیا نمازاں 50 تو 5 کر دتیاں اے نہ سمجھی بھی 50 نمازاں دا ثواب بھی زیادہ ہے تے 5 دا گھٹ ہے نہیں اللہ فرمایا سونیا نمازاں گھٹ کیتیاں ثواب گھٹ نہیں کیتا تہاڈی امت نمازاں 5 پڑھے گی ثواب میں 50 دا ہی دیواں گی تو میری بہنوں ان نماز مومن دی معراج ہے میرے آقا عرشاں تے جا کے اللہ دا دیدار کیتا تے جیڑا نماز پڑھدا ہے نا جدوں سجدے چ جاندا ہے رب سجدے چ اونوں دیدار کرا دین تو ملتا ہے کیا نماز میں مسجد میں جا کے دیکھ ملتا ہے خود خدا کبھی سجدے میں جا کے دیکھ 27 رجب دی رات عبادت دی رات ہے نفل پڑھن دی رات ہے اللہ نو مناون دی رات ہے اللہ نو راضی کرن دی رات ہے اس رات جیڑا ساری رات عبادت کردا ہے میری بہنوں او دے گناہ بخشے جاندے بے شک او دے گناہ جیڑے آسماناں دے تاریاں تو زمین دے ذریعہ تو درختاں دے پتیاں تو بھی زیادہ ہونا لیکن اس ایک رات دی عبادت دی وجہ تو او دے ساری زندگی دے گناہ معاف ہو جاندے میری بہنوں اس رات ہر او بندے نو معافی مل جاندی ہے جیڑا گناہگار ہوئے لیکن اس بندے نو کدی بھی معافی نہیں ملے گی جیڑا بندہ اپنے ماں باپ دا نافرمان ہوئے جیڑا شراب پیندا ہوئے یا جیڑا اپنے ماں باپ دا نافرمان ہوئے چغلی کردا ہوئے تے شراب پیندا ہوئے اس بندے تو علاوہ کسے بندے نو اللہ پاک جیڑا سب نو معاف فرما دے گا لیکن انہاں 3 قسم دے لوکاں نو رب کدی معاف نہیں کردا کیونکہ جیڑا ماں باپ دا نافرمان ہوندا ہے اور نہ اللہ بھی اس سے ناراض ہو جاندہ ہے کیونکہ میری بہنوں اللہ رب العزت نے اپنی محبت دی ایک جھلک ماں باپ دے وچ پائیے کہ اللہ فرمایا کہ جیڑا ماں باپ نو راضی رکھے گا میں رب او دے تے راضی ہوواں گا جیڑا انہاں نو ناراض کر دے گا میں خود انہاں تے ناراض ہو جاواں گا اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تواڈے ماں باپ دی رضا دے وچ میری رضا ہے جیڑا ماں باپ نو راضی کر لے گا میں رب آپ او دے تے راضی ہو جاواں گا او ماں باپ دے نافرماناں نو کائنات دے اندر کوئی خوشی نہیں ملدی میری بہنوں ویکھو اے ماں باپ ہی ہیں جڑے سانو دنیا تے لے کے آمدے اے ماں باپ ہی ہیں جڑے پہلے دن تو لے کے آخری عمر دے حصے تک سانو پال دین ساڈے نال محبت کر دین دنیا دا ہر رشتہ جھوٹا ہو جاندا ہے دنیا دی ہر محبت جھوٹی ہو جاندی ہے دنیا دے ہر رشتے چ بے وفائی ہو سکدی ہے لیکن ماں باپ دی محبت دے اندر نہ دکھلاوا ہو سکدا ہے نہ بے وفائی ہو سکدی ہے میری بہنوں دنیا اور آخرت وچ اگر کام آن والا ہے تے ماں باپ دا رشتہ کام آن والا ہے ماں باپ دے نافرمان نو جنت دے اندر نہ مقام ملے گا تے نہ او دی کوئی عبادت قبول ہوندی ہے باویں او لاکھ نمازاں پڑھدا رہے میری بہنوں ایک انسان نے ایک بندے نے
اپنی ماں نو موڈیاں تے چک کے خانے کعبے دے 7 چکر لوائے تے ماں نو حج کروائی تے حج کروا کے او دے دل وچ خیال آیا کہ میں تے اپنی ماں دی ساری زندگی دے احسان لا دیتے کہ میں موڈیاں تے چاہ کے حج کرا لئی. آواز قدرت آئی کہ اے میرے بندے اتے تو 7 حج کرا 7 چکر لوائے نا میرے گھر دے. اگر تو اپنی ماں نو 7 زندگیاں تینو دیواں 7 زندگیاں دے اندر تو اپنے ماں باپ نو موڈیاں تے اٹھا کے ساری زندگی میرے گھر دا طواف کراندا رہے نا تے اپنے ماں دی ایک رات دا بھی تو بدلہ نہیں دے سکدا. اتنا مقام ہے. نو میری بہنوں بد نصیب ہے او شخص جیڑا ماں باپ نال محبت نہیں کردا, ماں باپ دا ادب نہیں کردا, ماں باپ دا احترام نہیں کردا. انہاں عظمت والیاں راتاں وچ بھی اس بندے دی بخشش نہیں ہوندی. تے اگر بخشش ہوئے گی تے صرف ماں باپ دے فرما برداراں دی ہوئے گی, تو اللہ تو راضی کرن والیاں دی ہوئے گی. تو میری بہنوں اللہ دی عبادت بھی کریا کرو, نال ماں باپ نال محبت بھی کریا کرو. اللہ کول دعا کرنیاں اللہ پاک تانوں مینوں سب نو نماز پڑھن دی, قرآن پڑھن دی اور ماں باپ نال فرما برداری دی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ساڈی اس پیاری ایمانی نورانی محفلوں اپنی بارگاہ قبول فرمائے. آخر تے میں بس اتنا ہی کہاں گی کہ واہ کیا شان مصطفی ہے, عرش سے بھی پرے رسائی ہے, ساری دنیا میں گھوم کر دیکھا سب سے بہتر تیری گدائی ہے. اور یہ میری بات آزمائی ہے, تو جدھر ہے ادھر خدائی ہے, ڈوب جاتی ہوں تیرے جلووں میں حسن والے تیری دہائی ہے. اور ان کی قسمت کا ستارہ ہو بلند جنہوں نے محفل تیری سجائی.